नाज़रीन, आप देख रहे हैं रेड लाइन स्पेशल। आज पाकिस्तान के रियासती इदारों के खिलाफ जहर उगलने वाला एक शख्स यूके में पुलिस के हाथों गिरफ्तार हुआ। आदिल राजा की गिरफ्तारी के ऊपर ये जान के मुझे बड़ी हैरानी हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया नेटवर्क्स के ऊपर एक सफ़े मातम बिछी हुई है। ये क्या वजह है कि जो शख्स पाकिस्तान के रियासती इदारों के ख़िलाफ़ बरसर पैकार था, उसकी लंदन पुलिस के हाथों गिरफ्तारी की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया वाले परेशान हैं। ये क्यों होता है कि मलिक रियाज जैसी मुतनाज़ा शख्सियात को दिफा करने के लिए जब कोई शख्स मतलूब होता है तो वो इमरान खान निकलते हैं? ये क्यों होता है कि फरागोगी का सबसे बड़ा दिफा इमरान खान करते हैं? उस जमात की क़यादत ने उसके साथ क्या ऐसा कर दिया है कि जो कायद के पाकिस्तान को दोबारा से जन्म दिलवाना चाहती थी और जिना हाउस को जलाकर खाक कर दिया? ये जानने के लिए आपको लाहौर के उस बाग में जाना होगा जिसके बारे में तहरीक इंसाफ ये मानती है कि यहाँ पर उनका असल सियासी जन्म हुआ। बाग जिना से लेकर जिना हाउस तक का सफ़र बड़ा तकलीफ़देह है और हैरत अंगेज़ है। मौजूदा सूरत हाल को जानने के लिए आपको माजी को जानना बड़ा ज़रूरी है। तो आइए चलते हैं बाग जिना। अक्टूबर 2011 लाहौर बाग जिना, जहाँ पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ। मैं उस वक्त भी मौजूद था जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ पर एक बहुत बड़ा जलसा किया और उस जलसे की बार बार अब मिसाल दी जाती है कि कैसे हमने एक हकीकी सियासी जमात को फलते फूलते हुए देखा। लेकिन ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि उस जलसे के होने तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस किस्म की मदद फराहम की गई, किस किस्म के गढ़ उनके लिए क्रिएट किए गए जिसके ज़रिए इस पार्टी को तक़वियत दी गई। बिलाशुबा इस पार्टी ने मकबूलियत पाई, इंतखाबात के ज़रिए अपना लोहा मनवाया, उसके बाद वज़ीर आज़म भी अपना बनवाया। लेकिन जिस शिकस्त व रेख्त का इस वक्त ये जमात शिकार है और उस शिकस्त व रेख्त की वजह से जो सियासी कौमी महाज के ऊपर आपको एक बहुत बड़ा भौचाल नज़र आता है, उस भौचाल से उसको समझने के लिए आपको पस मंज़र जानना बड़ा ज़रूरी है। इस वजह से हम बाग जिना में यहाँ पे आए। तो अब आपको बताना मकसूद ये है कि इमरान खान की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुख्तलिफ़ फ़ेज़ में से गुजरी। एक फ़ेज़ तो वो थी कि जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ के आशीर्वाद में इस जमात की क़यादत को मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स के अंदर लाया गया। इमरान खान की लड़ाई हुई चौधरी शुजात के मामले के ऊपर। इमरान खान ख़ुद बज़रिया परवेज़ मुशर्रफ वज़ीर आज़म बनना चाहते थे। चौधरी शुजात उनके रास्ते में हायल हो गए। जनरल परवेज़ मुशर्रफ से उन्होंने हल्की फुल्की लड़ाई करके अपने आप को सियासी शहीदों में शामिल किया। उस निज़ाम को समझने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि आप ये जानें कि किस किस्म की सपोर्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुहैया की गई थी। तो आपके सामने मैं 9-10 किस्म की सपोर्ट को अंदाज़ा हो कि इस वक्त जो पार्टी के अंदर टूट फूट है उसकी बुनियादी वजह क्या है। तो इमरान खान के लिए 9 किस्म के गढ़ क्रिएट किए गए थे। सबसे बड़ा जो गढ़ इमरान खान के लिए क्रिएट किया गया था, लेकिन वाहिद नहीं था, वो अदालती गढ़ था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को अदालतों के ज़रिए सपोर्ट करवाने का बाकायदा बंदोबस्त किया गया था। नीचे की कोर्ट से लेकर ऊपर की कोर्ट्स तक तमाम तर वसाइल को बरूए कार लाते हुए बाकायदा लोग पोजीशन किए गए थे। ये देखा गया था कि पुरानी जमातें जो हैं, पंजाब चूँकि बहुत बड़ा लड़ाई का एक मार्के का मुकाम था, तो पंजाब के अंदर इतने तवील अरसे से नवाज़ शरीफ के नीचे जो जुडिशरी बनी है, उसके ज़रिए नवाज़ शरीफ को इस ख्याल के मुताबिक कि उनको सहूलत मिलती है, उसको तोड़ने के लिए क्या बंदोबस्त करना है। तो बाकायदा प्लानिंग के ज़रिए एक अदालती गढ़ क्रिएट किया गया जहाँ पर बाकायदा लोगों को डिप्लॉय किया गया, जिसके समरात से आजकल इमरान खान और उनकी जमात मुस्तफ़ीद होती है। जो समरात कम होते जा रहे हैं बतदरीज, लेकिन समरात बहरहाल अभी तक मौजूद है। तो एक जो जुडिशल बेस्टियन था इस जमात का, वो बाकायदा क्रिएट किया गया, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट था। इसको 2 सालों के लिए, 4 सालों के लिए नहीं चलाना था, इसको 20 सालों के लिए चलाना था और दूसरी जमातों को मुकम्मल तौर पर तहस नहस करना था। तो एक अदालती बेस्टियन या गढ़ जो है क्रिएट किया गया। ज़राए अबलाग का भी गढ़ क्रिएट किया गया। उसका तो मैं ज़ाती तौर पर विटनेस हूँ। कैसे जमात के हक़ में बोलने वालों को प्रमोट किया गया, जमात के हक़ में राय रखने वालों को बाकायदा इंसर्ट किया गया, उनको ग्रूम किया गया। और मैं ये पिछले चंद सालों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ 2008 से लेकर तकरीबन 2022 तक जो निज़ाम बना उसकी जड़ों की बात कर रहा हूँ। तो ज़राए अबलाग के अंदर आपको बड़े पैमाने पर मुतारफ़ का सिलसिला नज़र आया। 2014 का जो धरना इस्लामाबाद के अंदर दिया गया वो एक टेस्ट केस था कि कैसे ज़राए अबलाग के ज़रिए एक आप
शख्स को, एक जमात को लार्जर देन लाइफ प्रेजेंट कर सकते हैं। सैकड़ों कैमरे लगे हुए थे, कैमरों की तादाद ज़्यादा होती थी, शुरका की तादाद कम होती थी। ऑल फॉल बातें एक बहुत बड़े फ़िलासफ़र की जो दानिशमंदी है उसकी मिसाल के तौर पर पेश की जाती थी। और जब तक APS वाला सानिया नहीं हुआ तब तक ये ज़राए अबलाग का बेस्टियन अपना काम करता रहा। और उसके बाद इस ज़राए अबलाग के बेस्टियन ने एक नई शक्ल इख्तियार की और वो शक्ल थी सोशल मीडिया की। तो याद रहे कि ये प्रोजेक्ट चूँकि पुराना था तो इसके लिए ज़राए अबलाग के अंदर भी बाकायदा किया गया, इंतज़ामिया के अंदर भी बंदोबस्त किया गया। पंजाब के अंदर ये ख्याल किया जाता था कि चूँकि दूसरी जमातें बहुत तवील अरसे से इंतज़ामिया को अपने परों के नीचे लेके उन्होंने रखा हुआ था, तो उस इंतज़ामिया के अंदर भी आपको जोड़ तोड़ करनी थी। आपको पुलिस अफसरान के हवाले से, आपको इंतज़ामिया के हवाले से, कमिश्नर्स के हवाले से, लोकल जो पटवार खाने हैं उनके हवाले से आपको बाकायदा एक केडर तैयार करना था इंतज़ामिया का, जिसने आगे जाके इस तमाम प्रोजेक्ट को लेके चलना था। तो इंतज़ामिया का प्रोजेक्ट भी आपको नज़र आया। जो इसके मुखालिफ थे उनके साथ बाद में जो कुछ हुआ वो भी आपके सामने है। फवाद अहचिमा ये आम केसेस नहीं थे, ये इंतज़ामिया के वो लोग थे जो प्रो PTI इंतज़ामिया के प्रोजेक्ट के दिलदादा नहीं थे और ना ही कन्विंस थे कि ऐसे काम होना चाहिए। इनको सज़ा दी गई और इनको एक बतौर मिसाल सामने रखा गया। लेकिन इंतज़ामिया के ऊपर भी बहुत अरसे काम होता रहा, तकरीबन 10, 12, 14 साल इसके ऊपर काम होता रहा, जिसके समरात आपको नज़र आए। ब्यूरोक्रेसी के अंदर से लोग ग्रेड्स के ऊपर से घूमते घामते प्रमोट होते हुए मुख्तलिफ जगहों पर बैठ गए और दूसरी जमातों के अहकामात को स्कटल करते रहे और एक ख़ास जमात का जो बयानिया है वो अपनाते हुए नज़र आए। इसके अलावा कारोबारी हलकों के अंदर भी एक गढ़ तैयार किया गया था। जो वसाइल हैं जमात को मुकामी तौर पर चाहिए, जिसके लिए आपने बड़े बड़े बिज़नेसमैनों को बाकायदा इंटीग्रेट किया, उनको कन्विंस किया कि जो रिवायती सियासतदान हैं, नवाज शरीफ का ख़ानदान अगर बिज़नेस करता है या दूसरी जमातों के अंदर बिज़नेस कम्युनिटी का वोट बैंक मौजूद है तो आपने उस वोट बैंक को अंडरमाइन करना है। तो बिज़नेस कम्युनिटी को बाकायदा कल्टिवेट किया गया और लॉन्च किया गया कि आपने अपने वसाइल भी देने हैं, कारोबार भी देना है, सपोर्ट भी देनी है। तो छोटा बिजनेसमैन मार्केट से लेके स्टॉक मार्केट वाला बिजनेसमैन तमाम का तमाम एक लाइन अप क्रिएट किया गया जो एक बहुत अरसे तक जमात को सपोर्ट करता रहा और जिसके अंदर इस वजह से आपको नज़र आता है कि इमरान खान की जब ATM की बात होती है तो उसकी वजह यह है कि इमरान खान के साथ बाकायदा ATMs अटैच हुए। इमरान खान ने उसको कैसे इस्तेमाल किया ये एक अलग बात है, लेकिन ATM अटैच हुए। बैक एंड के ऊपर कराची बेस्ड बिज़नेस कम्युनिटी जो है या KPK के अंदर अब तो खैर बिज़नेस तबाह हुआ, उस वक्त की बिज़नेस जो कम्युनिटी थी उसको इस्तेमाल किया गया और बाकायदा एक निज़ाम तरतीब दिया गया जिसके ज़रिए वसाइल को ट्रांसफ़र किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ। जो सियासी गढ़ था वो बड़ा वाज़ेह था, आपने दूसरी जमातों का वोट तोड़ना है। तो जो मजहबी बुनियादों पर वोट बनाए गए थे उन वोटों को आपने अलग-अलग करना है, नई जमातों को आपने तरतीब देना है और वोट तोड़ने के बाद जो वोट टूट कर PTI की तरफ जाता है उसको जाने देना है, जो टूट कर अपनी शनाख्त बनाना चाहता है उसको बनाने देना है। लेकिन रिवायती जमातों के साथ आपको ये जो वोट बैंक है छोटे छोटे 10,000 के, 8,000 के, 15,000 के, इनको नहीं जुड़ने देना। लिहाजा आपने देखा 2013 से 2018 तक कितने नए ग्रुप सामने आए, कितनी नई जमातें बनी और उन जमातों ने कितने हलकों के अंदर 2018 के अंदर कितना वोट तोड़ा। तो ये तमाम एक बाकायदा प्रोजेक्ट का हिस्सा था। इंतखाबी गढ़ फिर बनाना था, जिससे मुराद ये है कि इंतखाबात के निज़ाम को आपने इस तरीके से चलाना है कि अगर ये तमाम तर इंजन इमरान खान और उनकी जमात को नहीं सकते और ताकत तक नहीं ला सकते तो फिर आखिर में आपने कुछ ऐसा निज़ाम तो बनाना है जिसके अंदर भले वो RTS को बिठा कर करना है या हलकों के अंदर आपने रिगिंग करवा के करना है या आपने रिज़ल्ट डिले करके करना है। बहरहाल इंतखाबी निज़ाम के अंदर भी आपने लोगों को लगाना है, बाकायदा प्लानिंग करनी है ताकि अगर सियासी मामलात किसी एक नुक्ते पर आकर रुक जाएं तो फिर एक धक्का अवेलेबल हो इंतखाबी नताइज के ज़रिए। 2018 के अंदर आपको नज़र आया और अगर ये सब कुछ फेल हो जाता तो फिर इंतखाबी गढ़ तो मौजूद था। इंतखाबी गढ़ क्या था? इंतखाबी गढ़ बुनियादी तौर पर इंतखाबात के नताइज को बदलने की जो पुरानी तरकीब थी उनको एक ख़ास फार्मूले में तब्दील करना था। बहुत सी जगहों पर
पसंद के लोग लगाने थे जो दूसरी जमातों के बारे में आपको बताएं कि वो रिगिंग कैसे करते थे, जो रिगिंग के माहिर थे, जो घाघ सियासतदान थे, उनसे पूछ प्रतीत करके इस फार्मूले को बाकायदा एक तेज़ी दी गई। फिर RTS का निज़ाम हमने देखा, टेक्नोलॉजी के ज़रिए आपने नताइज को तब्दील किया, और जब टेक्नोलॉजी के ज़रिए भी जमात को आप ताकत में नहीं ला पाए तो फिर सीधा डंडा चलाया गया और कहा गया कि आप रिज़ल्ट्स को रोक दो और यहाँ से जो जीत गया है उसको हरवा दो, जो हार गया वो उसको जितवा दो। तो इंतखाबी एक बेस्टियन क्रिएट किया गया ताकि इस तमाम निज़ाम की एक लेजिटिमेसी कायम हो। और सबसे अहम जो मामला है वो था एक पेज का, लेकिन एक पेज वाला बेस्टियन या गढ़ क्रिएट जो किया गया उससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि बैनुल-अक़वामी तौर पर भी इस जमात को मुतारफ़ करवाया गया कि जान के अंदर एक बहुत बड़ी इनकलाबी तब्दीली आ गई है। उस इनकलाबी तब्दीली के ज़रिए उस वक्त 18 करोड़, फिर बाद में 21 करोड़, फिर 22 करोड़ आवाम की ज़िंदगी तब्दील हो जाएगी, और किस तरह रिवायती सियासतदान जो हैं वो तितर बितर हो गए हैं, और ये सैलाब ऐसा है जो सबको बहा के लेके जा रहा है। तो एक बैनुल-अक़वामी तौर पर इमेज भी क्रिएट किया गया, लेकिन सबसे अहम जो बेस्टियन या गढ़ क्रिएट किया गया वो एक पेज का था कि अगर सब कुछ फेल हो जाए, ज़राए अबलाग भी फेल जो हो जाए, इंतज़ामिया भी फेल हो जाए, जुडिशरी भी फेल हो जाए, बिज़नेस कम्युनिटी भी तितर बितर हो जाए, सियासी दाव पेज भी ख़त्म हो जाए, तो फिर एक पेज तो था। तो आपको 2018 से लेकर 2021 तक एक पेज वाला बेस्टियन जो है वो ऑपरेट करता हुआ नज़र आया। अब जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने एक ख़ास अंदाज़ अपनाया है, एक एक करके ये तमाम गढ़ तबाह हो गए हैं। ज़राए अबलाग बहुत हद तक हटा लिया गया है, अदालती गढ़ जो है वो कुछ ऑपरेट कर रहा है, मोस्टली उसको हटा लिया गया है, इंतज़ामी तौर पर गढ़ हट गए हैं, बिज़नेस कम्युनिटी वाले गढ़ हट गए हैं, अब एक पेज वाला गढ़ हटा लिया गया है। बैनुल-अक़वामी तौर पर हाथ पैर मारे जा रहे हैं तहरीक इंसाफ की तरफ से, लेकिन वो गढ़ भी बचता हुआ नज़र नहीं आ रहा। तो अगर आप ये जानना चाहें कि तहरीक इंसाफ इतनी जल्दी मेल्ट डाउन उसका कैसे हुआ, बाग़ जिना के अंदर 2011 से लेकर जिना हाउस तक सफ़र तो बड़ा लंबा आपको लगता है, तकरीबन 12 साल का, लेकिन अगर आप डिस्टेंस के हवाले से देखें तो वो जो जमात जो बाग़ जिना से अपने आप को एक बड़ा इनकलाबी नारा देते हुए अपनी आवाज़ बुलंद कर रही थी, वो जिना हाउस के अंदर घुसकर रियासती सिंबल को जलाकर अपनी तबाही का बंदोबस्त क्यों कर रही है। तो आपको ये याद रखना चाहिए कि इस तमाम तजर्बे के अंदर जो 9-10 स्ट्रक्चर्स बनाए गए थे वो एक एक करके गिर चुके हैं, और आखिर में जब स्ट्रक्चर गिरने शुरू हुए तो इनकी क़यादत पैनिक कर गई और उनको सुझाई नहीं दिया कि आप ज़राए अबलाग के ऊपर भी वो दाव पेश नहीं मार सकते। बैनुल-अक़वामी तौर पर भी मामलात उन्होंने लिख लिए हैं, वहाँ पर सुनवाई नहीं हो रही, अदालत के अंदर से भी महदूद रिलीफ अवेलेबल है, इंतज़ामिया काबू में नहीं है, बिज़नेस कम्युनिटी पीछे हट गई है। तो हम क्या करें? इस वक्त जो तहरीक इंसाफ की बची कुची क़यादत है वो जो धमकियों के ऊपर उतरी हुई है वो एक डेस्परेशन की निशानी है। लेकिन ये जानने के लिए कि इन तमाम हालात की ख़राबी का टर्निंग पॉइंट क्या था, उसके लिए आपको फिर 9 मई के वाक़यात के ऊपर फोकस करना होगा, क्योंकि ये बैकग्राउंड बताने के बावजूद आप शायद ये समझ ना पाएँ कि 9 मई का वाक़या कितना बड़ा वाक़या। पाकिस्तान में 9 मई को 100 से ज़्यादा तशद्दुद के बदतरीन वाक़यात हुए, लेकिन जिना हाउस कोर कमांडर की रेजिडेंस लाहौर में जो आग लगाई गई वो कौमी नफ्सियात के ऊपर नक्श कर चुकी है। ये सिर्फ मामला एक स्टेट सिंबल के ऊपर अटैक का नहीं है, ये पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पर सबसे बड़ी तब्दीली का बायस है। तो अगर आपको कोई इस्तारा तलाश करना हो, कोई टर्निंग पॉइंट तलाश करना हो, वो मोड़ तलाश करना हो जिसके बाद तहरीक इंसाफ और इमरान खान वो मुकम्मल तौर पर ना जमात रहे और ना शख्सियत रहे, तो आपको 9 मई के अंदर वाक़यात की तलाश में इस जगह के ऊपर आना होगा। इस वाक़े से पहले इमरान खान के बारे में 8 के करीब मिथ्स बनाई गई थी। उन मिथ्स का तज़किरा मैं आपके सामने कर देता हूँ। 9 मई ने इन मिथ्स को मुकम्मल तौर पर शैटर कर दिया, क्योंकि वाक़या इतना बड़ा है और तबाही इतनी बड़ी है और ऑडेसिटी इतनी ज़्यादा है। पहली मिथ ये थी कि हाथ लगाएंगे तो गिरबान से मैं पकड़ लूँगा। इमरान खान ने 2014 के धरने से पहले, 2014 के धरने के बाद से लेकर 9 मई के वाक़यात तक इस मिथ के ज़रिए अपनी सियासत को चलाया कि आप अगर मुझे हाथ लगाएं तो मैं गिरबान से पकड़ के आपको घसीटूंगा। दूसरी मिथ ये थी कि मैं सड़क को गर्म करके आपको तल दूंगा, कि आप अगर मुझे हाथ लगाने की जसारत भी करेंगे तो मैं सड़क को गर्म रखूंगा। और उनकी सियासत के अंदर
جو ایجیٹیشن کا ایلیمنٹ ہے جس کو وہ خود لیڈ نہیں کرتے ہیں، وہ پرووک اور انسائٹ کرتے رہے اور لوگوں کو باہر لاتے رہے. سپریم کورٹ کے سامنے جو کچھ ہوا، پی ٹی وی کی بلڈنگ کے اوپر جو کچھ ہوا، 9 مئی کو واقعات کو اگر آپ دیکھیں تو وہ تمام اکٹھے واقعات ہوتے ہوئے نظر آئے جو عمران خان اور ان کی جماعت مسلسل 10-12 سال سے کرتی چلی آئی. تیسری مت یہ تھی کہ اگر آپ یہ مجھے پکڑنے کی کوشش کریں گے، روکنے کی کوشش کریں گے، تو سوشل میڈیا کے ذریعے آپ کی میں اتنی بے عزتی کروں گا کہ آپ کو محلے میں منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. اور 9 مئی کے واقعات کے بعد عمران خان نے سوشل میڈیا کو بہت استعمال کیا اور یہ مت بھی پھیلائی کہ اصل میں وہ طاقت میں ہے اور وہ بیانیہ قومی طور پر ڈیفائن کر سکتے ہیں. یعنی 9 مئی کے واقعات ان سے منسلک ہیں، ان کے بارے میں ہیں، ان کی جماعت کرے، لیکن مورد الزام ٹھہرائیں ریاست کے اداروں کو، ایک سازش کو کسی اور نے کیا، میں نے کنڈیم نہیں کرنا. اور اس کے اندر انہوں نے سوشل میڈیا کا بہت استعمال کیا اور بین الاقوامی طور پر کیمپین بھی چلائی. چوتھی مت یہ تھی کہ میں اور میرا گھر جو ہے وہ ناقابل تسخیر ہے. یعنی جب آپ میرے گھر میں وارنٹ سرو کرنے آئیں مثال کے طور پر، تو میں آپ کے اوپر پیٹرول بم ماروں گا، لیکن میں اپنے ورکرز کو آپ کے گھروں کے اندر بھجوا سکتا ہوں گھر کو مکمل طور پر تباہ برباد کرنے کے لیے اور جلانے کے لیے. اس بات سے قطع نظر کہ گھر کے اندر کون رہتا ہے، گھر کی تاریخ کیا ہے، گھر کی اہمیت کیا ہے. تو عمران خان نے اپنے آپ کو محفوظ ترین لیڈر کے طور پر متعارف کروایا. یہ ان کی چوتھی مت تھی. اور میرا گھر جو ہے ناقابل تسخیر ہے. اب بنی گلا کا رخ نہیں کر سکتے، زمان پارک کی طرف نہیں آ سکتے، اگر میں پنجاب گورنر ہاؤس کے اندر بیٹھا ہوں تو وہاں پر نہیں جا سکتے، کے پی گورنر ہاؤس کے اندر بیٹھا ہوں، سی ایم ہاؤس کے اندر بیٹھا ہوں، میں جہاں پر بیٹھا ہوں آپ سمجھے کہ یہ ناقابل تسخیر قلعہ اور مورچہ ہے، کیونکہ میں وہاں پر موجود ہوں اور میرے ورکرز باہر موجود ہیں. پانچویں مت عمران خان نے اپنے بارے میں بنائی تھی کہ میں بہت بہادر ہوں اور میری چھاتی جو ہے اتنی چوڑی ہے، میرا قد اتنا لمبا ہے، بیچ میں میں خان چپل بھی پہنتا ہوں اور جو 2.5 انچ کا جس کا سول ہے، تو ویسے جو میرا قد ہے اس کے اندر 2.5 انچ ایڈ ہو جاتا ہے. جب میں چلتا ہوں تو کیا بات ہے، جب میں بات کرتا ہوں تو کیا بات ہے، جب میں بولتا ہوں تو ایسی باتیں کرتا ہوں کہ تاریخ میں کسی نے نہیں کی. تو میں ایک میتھیکل فگر ہوں، میں کوئی یونانی دیوتا ہوں جس کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے، اور میں بہت بہادر ہوں. اس مت کے ذریعے انہوں نے اپنی سیاست کو طول دیا اور اس مت کو بنانے میں، کلٹیویٹ کرنے میں، جس طرح میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، ریاست کے اپنے ادارے بھی پہلے موجود تھے، ریاست کی پوری مشینری اس کے اندر موجود تھی. لیکن عمران خان نے اس مت کے ذریعے اپنی سیاست کو خوب چلایا. پھر یہ ہے کہ دنیا بھر میں میرا نام بڑا ہے اور اگر مجھے ہاتھ لگائیں گے تو دنیا بھر میں ریاست کی ایسی تصویر کھینچوں گا کہ اس تصویر کے ذریعے ریاست شرمندہ ہو جائے گی اور مجبوراً وہ مجھ سے بات کرنے کے لیے تیار ہو جائے گی. تو ریاست کو سفارتی امور کے ذریعے، اور سائفر کا ایک بہت دلچسپ اگزامپل ہے جس کو انہوں نے استعمال کیا. اس سے پہلے وہ ڈرون حملوں کے بارے میں بات کرتے رہے، امریکہ کے خلاف بات کرتے رہے، پھر کبھی حقیقت میں امریکہ کے ساتھ وہ کیا کرتے ہیں، برطانیہ کے ساتھ کیا کرتے ہیں اس سے قطع نظر. لیکن انہوں نے اپنے بارے میں مت بنائی ہوئی ہے کہ میں جس طرح مغرب کو انگیج کر سکتا ہوں اس طرح کوئی اور انگیج نہیں کر سکتا. ایک اور مت انہوں نے یہ بنائی کہ فوج، بیوروکریسی، جوڈیشری، میڈیا، انتظامیہ، ان سب کے اندر میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں. نہ صرف ان سب کے اندر میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے گھروں کے اندر میرے ورکر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی خواتین، ان کے بچے، ان کی بچیاں، ان کے رشتہ دار. یہ مجبور کر دیں گے آپ کو اگر آپ نے میری طرف آنکھ اٹھا کے دیکھا. اور اس زوم کے اندر، اس مت کے ذریعے انہوں نے بڑی بڑی کنسیشنز بھی لی، میڈیا سے انہوں نے کنسیشنز لی، جوڈیشری سے انہوں نے کنسیشنز لی، انتظامیہ کے ذریعے انہوں نے تابع داری کروائی. اور اس کے بعد جو سب سے اہم مت ہے جو عمران خان نے 9 مئی سے پہلے کلٹیویٹ کی، اور 9 مئی کو آ کے وہ مت جو ہے وہ ایک طرح سے اس کا نقطہ انجام آیا، وہ مت بڑی دلچسپ ہے. اور وہ یہ ہے کہ میں عمران خان پاکستان کے لیے ناگزیر ہوں، میرے بغیر پاکستان نہیں چل سکتا اور میں ہی پاکستان ہوں. تو جب آپ اپنے آپ کو ریاست کا درجہ دینے لگ جائیں تو 9 مئی جیسے واقعات میں ہونا ہی ہوتا ہے. عمران خان نے 9 مئی کے واقعات کے اندر جو بھی حالات بنے اس کو کبھی ان ایکویوکلی، یعنی بلا تعمل، اس کو انہوں نے کنڈیم نہیں کیا. جب بھی کنڈیم کیا ساتھ یہ کہا کہ میرا اس سے تعلق نہیں ہے، میرے پارٹی ورکر نہیں تھے، اس کے پیچھے سازش ہے. یعنی ادھر سے ایک ہاتھ سے کنڈیم کرتے، جب بھی کنڈیم کیا ادھر سے اس کو کوالیفائی کرتے ہیں. لیکن 9 مئی کے واقعات کے بعد عمران خان کی جو سیاسی تاریخ ہے وہ مکمل طور پر بدل گئی اور پاکستان تحریک انصاف کی سیاست
اگر اس سے پہلے ڈگمگا رہی تھی تو اس کے بعد تو وہ مکمل طور پر تتر بتر ہوگی۔ ریاست کا کوئی ادارہ ایک خاص حد سے آگے اپنے برابر ایک متوازی نظام قائم نہیں ہونے دے گا۔ عمران خان کی بھیانک غلطی یہ تھی کہ 8ویں متھ کو انہوں نے بڑی سنجیدگی سے لیا اور انہوں نے کہا کہ چونکہ میں ہوں اور میں ناگزیر ہوں، میرے بغیر پاکستان نہیں چل سکتا، تو یہ تمام بلڈنگز، یہ تمام انفراسٹرکچر، یہ تمام نظام جو ہے وہ میرے تابع ہی چلے گا، نہیں چلنے دیں گے تو میں اس کو جلا دوں گا۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 9 مئی کے بعد اسٹیبلشمنٹ کو، ریاستی اداروں کو، فوج کو اور انٹیلیجنس ایجنسیز کو یہ واضح پیغام عمران خان نے دیا کہ میں تو ایسے ہی سیاست کروں گا، اور اگر میں ایسے سیاست کروں گا تو پھر کیا میں رہوں گا اور یا آپ کو وحشت اور دہشت میں تبدیل کیا، اور اس کے بعد اس کو ایک مارٹل کامبیٹ کے اندر، یعنی جس میں سے اکھاڑے میں سے صرف ایک ہی فریق بچ کے واپس آئے گا، اس میں تبدیل کر دیا گیا۔ اس وقت سے لے کر اب تک پاکستان تحریک انصاف میں سے 125 کے قریب لوگ چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ ان میں سے تقریباً 80% لوگوں نے لاہور پریس کلب اور اسلام آباد پریس کلب کے اندر پریس کانفرنسز کی۔ میں جن کرسیوں کے اوپر بیٹھا ہوں لاہور پریس کلب کے اندر، یہاں سے 8-10 پریس کانفرنسز ہوئیں۔ اسلام آباد نیشنل پریس کلب جو ہے وہاں پر پریس کانفرنس کی تعداد 3 درجن سے زیادہ ہے۔ یہاں پر لوگوں نے آ کر تحریک انصاف کے ساتھ اپنا پرانا ناطہ توڑا۔ انہوں نے بار بار اس بات کو دہرایا کہ 9 مئی کو ہم کنڈیم کرتے ہیں اور شہیدوں کی عزت کرتے ہیں، فوج کے ساتھ ہم مخالفت نہیں چاہتے، اور عمران خان کی پالیسی کا وزن ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب تمام لوگ ایک ہی طرح کا اسکرپٹ پڑھ رہے ہوں تو یقیناً اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو بنانے والے ہی موجود ہوں گے جنہوں نے اب اس کے حصے بکھرے کرنے شروع کر دیے ہیں۔ لیکن اگر آپ یہ مفروضہ بھی رکھتے ہیں کہ ان کو باقاعدہ توڑا جا رہا ہے تو پھر بھی آپ کو یہ ماننا ہوگا کہ عمران خان نے جس قسم کی سیاست کی بنیاد رکھ دی ہے اس کے اندر یا میں رہوں گا یا تو، وہ ایک بنیاد کی حیثیت اختیار کر دی ہے، اور بہت سارے جو حلقے کے سیاستدان ہیں وہ اس سیاسی بنیاد کے اوپر اپنی سیاست نہیں کر سکتے۔ وہ نظام کے اندر توڑ پھوڑ کے متمنی نہیں ہے، متحمل نہیں ہو سکتے، وہ ہر وقت اسٹریٹ کو گرم نہیں کر سکتے۔ انہوں نے حلقے کے اندر جانا ہے، انہوں نے اپنے ڈیرے چلانے ہیں، انہیں لوگوں کے کام کروانے ہیں، انہوں نے جو پاورز دیٹ بی جن کو ہم کہتے ہیں، فوج ہے، انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، بیوروکریسی، ان کے ساتھ ناطے انہوں نے بہترین رکھنے ہیں، لیکن وہ کام جو عمران خان ان کے ذریعے کروانا چاہتے ہیں کہ یرغمال بنائیں تمام نظام کو، وہ نہیں کر سکتے۔ تو اس میں سے بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو اس موقع سے فائدہ اٹھا کر عمران خان کی سیاست سے کنی کترا کر نکل گئے ہیں، اور ان کرسیوں کے ذریعے 4 جملے بول کر انہوں نے اپنی سیاست کو تحفظ فراہم کر دیا ہے۔ تو پارٹی میں سے 125 سے زیادہ اراکین نکل چکے ہیں، ان کا ٹاپ ٹیئر مکمل طور پر غائب ہو گیا ہے۔ جو 4-5 لوگ بچے ہوئے ہیں وہ برے اور انتہائی سنجیدہ حالات کا شکار ہیں جن کا تعلق قانونی معاملات کے ساتھ ہے۔ سوشل میڈیا کے لوگ جو ہیں اب اپنے آپ کو چھپاتے پھر رہے ہیں، ریاست کے خلاف بیانیہ جو ہے ملک سے باہر نکال دیا گیا ہے اور بین الاقوامی کیمپین میں کنورٹ کر دیا گیا ہے۔ عمران خان اس کو کریک ڈاؤن کہتے ہیں، لیکن اگر یہ کریک ڈاؤن ہے تو اس کا ایک موازنہ آپ ان لوگوں کے ساتھ کر سکتے ہیں جنہوں نے ٹرمپ کی ایما پر امریکہ کے جمہوری سمبل کو اٹیک کیا اور اس کے بعد وہاں پر سزائیں ہوئیں۔ آپ کو یہ جان کے حیرت نہیں ہوگی کہ امریکہ جہاں پر شخصی آزادیاں مکمل طور پر محفوظ ہیں، اور جن امریکی ایوانوں میں پاکستان تحریک انصاف 9 مئی کے واقعات کے بعد پٹیشنز کر رہی ہے، ان ایوانوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جن فسادیوں نے ہمارے جمہوری سمبلز کو اٹیک کیا، ہمارے ریاستی سمبلز کو اٹیک کیا، ان کی بخشش نہیں ہوگی۔ جو سب سے بڑی سزا دی گئی امریکہ کے اندر فسادیوں کو وہ 18 سال کی تھی۔ وہ جس شخص کو دی گئی، آپ کو جان کے یہ حیرت ہوگی کہ وہ اس نے اس جگہ پر جہاں پر یہ ہنگامہ ہو رہا تھا قدم بھی نہیں رکھا تھا، وہ صرف پلانرز میں موجود تھا، اس نے صرف پلان کیا تھا، انسائٹ کیا تھا۔ 18 سال اس کو سزا ہوئی ہے۔ جو کم سے کم سزا ہے وہ ایک لڑکی کو ہوئی ہے 1 مہینے، وہ صرف اس وجہ سے کہ اس نے اس جگہ پر جا کر شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے ایک سیلفی کھینچی، اور اس کے بعد اس کو یہ بھی کہا گیا کہ آپ نے کمیونٹی سروس کرنی ہے۔ تو 18 سال
اور 1 महीना और 1 महीना से ऊपर की सजाएं जो हैं, किसी को 14 महीने हुई है, 18 महीने हुई है, उन्हें वो लोग भी मौजूद हैं जिन्होंने दरवाज़ों में से कदम आगे निकाले और उन जगहों पर कदम धरे जिन जगहों पर उनको नहीं होना चाहिए था। तो अगर आप दुनिया भर के कवानीन की मिसाल लें तो वाज़ेह है कि फसाद के ऊपर आप सियासत नहीं कर सकते। अगर आप सियासत करेंगे तो फिर आपको उसका आपको खमियाजा उठाना पड़ेगा। अब वो खमियाजा उठाया जा रहा है। प्रेस क्लब्स इस्तारा बन गए हैं उन लोगों की भाग दौड़ का जिन्होंने 9 मई के वाक़यात का वज़न उठाने से इनकार कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंफ्रास्ट्रक्चर, इनकी सियासत बुरे तरीके से मुतासर हुई है। अब आपको कोई शख्स 9 मई के वाक़यों के एतबार से सर उठा के चलता हुआ नज़र नहीं आता कि यहाँ हमने किया था, हम छीन के लेंगे आज़ादी, तेरा बाप भी देगा आज़ादी और गिरबानों तक हम हाथ पहुँचाएंगे। अब वो इस मौके की तलाश में है कि इन कुर्सियों के ऊपर बैठ कर वो किसी तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और इमरान खान से दूरी इख्तियार करें। आने वाले दिनों में इमरान खान के मुकदमात का फैसला होगा और जिस तरीके से चीज़ें चल रही हैं इमरान खान को सज़ा भी होगी और उनका बाकायदा ट्रायल भी होगा। और ये सज़ाएँ जब बैनुल-अक़वामी प्रोपेगेंडे के ज़रिए फैलाई जाएंगी कि इंसानी हकूक़ की ये वायलेशंस हैं, तो फिर अमेरिका के अंदर से जो सज़ाएँ दी गई हैं उनकी मिसालें भी सामने लाई जाएंगी। बताया जाएगा कि किस तरह महज़ब मुआशरों में जो फसादी होते हैं, चाहे वो बहुत बड़े सियासतदान क्यों ना हो, उनका अंजाम क्या होता है। वर्कर्स के लिए ये छूट काफ़ी नहीं है कि किसी ने उनको इंसाइट कर दिया और उन्होंने जाकर हमले शुरू कर दिए, उनकी भी पकड़ होगी। तो आने वाले दिनों में प्रेस क्लब से उठने वाले सियासी तब्दीली के तूफ़ान जिसने PTI के इंफ्रास्ट्रक्चर को तहस नहस कर दिया है, उसके नताइज आपको मुकदमात के फैसलों की सूरत में नज़र आएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसने बाग़-ए-जनाह से अपनी पॉपुलर सियासत का आगाज़ किया था, 11 साल की इस्टेब्लिशमेंट की इन्वेस्टमेंट के बाद उसने जिना हाउस के अंदर आकर एक सियासी ख़ुदकुशी की जिसके अब आपको असरात हर तरफ नज़र आते हैं। ये मामला तब्दील होने का नहीं है, चाहे आप दुनिया भर में पिटिशंस करें, चाहे आप कैंपेन्स चलाएं, जो वाक़यात डॉक्यूमेंट हो चुके हैं उनके नताइज सामने आएंगे। नताइज इमरान खान ने देखे हैं, आने वाले दिनों में तवक्को ये है कि मज़ीद नताइज का वो सामना करेंगे और इस मरतबा नताइज उनके वर्कर्स के या उन लीडरान के नहीं होंगे जिन लीडरान के कंधे पर रखकर वो हमेशा बंदूक चलाते हैं, क्योंकि वो लोग तो या तो छोड़ कर चले गए या अपने मुकदमात का सामना कर रहे हैं। इस मरतबा नताइज का सामना उनको खुद करना पड़ेगा। हर सियासी जमात को अपनी पॉपुलैरिटी के दरमियान ये फैसला करना होता है कि वो सियासी जमात बनना चाहती है या फसादी जमात बनना चाहती है, या सियासी और फसादी दोनों जमातें बनकर एग्जिस्ट करना चाहती हैं। मैं ज़मान पार पर खड़ा हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी जब से बढ़ी, 9 मई से पहले के वाक़यात की मैं बात कर रहा हूँ, उनको ख्याल ये आया कि हमने सियासी कम रहना है और फसादी ज़्यादा बनना है। उनके सामने 2-3 मॉडल्स मौजूद थे। उन्होंने बदकिस्मती से 90 अल्ताफ़ हुसैन फेम वाला मॉडल चूज़ किया। उस मॉडल के मुताबिक जहाँ पर उनका कायद मौजूद है वो जगह शेर की कछार के तौर पर मुतारफ़ करवाई जाएगी। लेकिन बाद के हालात ने साबित किया कि शेर की कछारें अमूमन कमीन गाहें बन जाती हैं। अब आपको यहाँ पर कुछ होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। ये जगह आपको पुरअमन नज़र आती है, इक्का दुक्का गाड़ी कोई निकल आती है, पुलिस प्रेजेंस यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। ये जो आपको मोर्चा बंदी नज़र आ रही है, ये उस वक्त की जब फसाद पीक पर था और समझा जा रहा था कि मैं ही रियासत हूँ, उस वक्त की निशानियों में से एक है। अब इसको पुलिस वाले इस्तेमाल करते हैं। आप देख सकते हैं कि ज़मान पार्क के ऊपर यहाँ पर आप हॉर्न भी नहीं बजा सकते थे। ये ज़मान पार्क वालों की तरफ से कहा गया, ये ज़मान पार्क है भाई, यहाँ पर आप भोंपू नहीं बजा सकते, यहाँ पर आप भोंपू नहीं बजा सकते थे। वहाँ पर आपने पेट्रोल बम इस्तेमाल किए। जहाँ पर आम गुज़रगाह नहीं थी वहाँ पर आपने मोर्चा बंदी की। जहाँ पर कोई बंदा पर नहीं मार सकता था, बाहर से लोगों को बिठा के अपने लिए एक हसार बंदी की। और ज़मान पार्क के रिहायशी जिनमें से बहुत से बहुत परेशान थे, लेकिन कौन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को टेक ऑन करेगा, तो खामोशी से अपने दिन गुजार रहे थे। लेकिन इस ज़मान पार्क की कैफियत पहले वाले ज़मान पार्क की कैफियत से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। कुछ हम आपको विजुअल्स दिखाना चाहते हैं ताकि याद दहानी हो कि जिस जगह पर हम खड़े हैं यहाँ पर न बंदा न बंदे की ज़ात उस वक्त कितना मुख्तलिफ था।
آج ہم نے اپنے چینل سے میں ویڈیوز دکھانے سے پہلے پوچھا کہ کیا ہماری ڈی ایس این جی یہاں پر ڈپلائڈ ہے، تو انہوں نے آگے سے ہنس کے کہا جی زمان پارک میں ڈی ایس این جی ڈپلوائے کرنے کی کیا ضرورت ہے، وہاں پہ تو کچھ ہو ہی نہیں رہا۔ پھر میرا خیال ہوا کہ شاید ہمارے چینل نے اس کو اگنور کیا، اور لوگوں کی ڈی ایس این جیز ہوں گی۔ یہاں پر کوئی کیمرہ مین اس وقت موجود نہیں ہے، اور اس وقت کے حالات یہ تھے کہ آپ کو پاکستان تحریک انصاف کی مقامی قیادت کے منت ترلے کرنے پڑتے تھے کہ سر جی، میڈم جی، یہاں پہ ڈی ایس این جی لگا لیں، سر جی گیٹ سے آگے چلے جائیں، سر جی عمران خان کے سامنے جب وہ گزریں گے تو ان کی تصویر بنا لیں۔ این او سی باقاعدہ ایشو کیا جاتے تھے۔ وہ ماحول بالکل نہیں ہے۔ لیکن یاد دہانی کے لیے کہ ماحول کیا تھا، آئیے ہم آپ کو پرانے ویڈیوز دکھاتے ہیں۔ اس کے اندر کچھ ڈسٹربنگ ویڈیوز بھی ہوں گے، لیکن یہ جاننا ضروری ہے کہ جب جماعتیں اور ان کی قیادت یہ فیصلہ کر لیں کہ انہوں نے ایک متوازی نظام بنانا ہے جس نے ریاست کے نظام کو اوور ویلم کرنا ہے، تمام قواعد و ضوابط کو پامال کرنا ہے اور اپنی قائد کی پوجا پاٹ کا بندوبست کرنا ہے، تو اس وقت ان کی رہائش گاہیں کیسے تبدیل ہوتی ہیں اور سیاست کو چھوڑ کر فساد کی طرف کیسے مائل ہوتی ہیں۔ زمان پارک کے نیٹ ورک کو عمران خان کی جماعت نے خوب استعمال کیا، جو پرانی اپنی معاشرتی تعلقات تھے ان کے ذریعے جوڈیشری کے اندر بھی اپنی راہیں استوار کیں، اعتزاز احسن جیسے وکلاء کو اپنی مدد کے لیے استعمال بھی کیا۔ تو جو سوشل نیٹ ورک ہے زمان پارک کا، اس کو استعمال کیا گیا ایک شخص کو تحفظ دینے کے لیے۔ اب اس شخص نے اس تحفظ کے ساتھ کیا کیا، یہ ایک علیحدہ کہانی ہے، لیکن اب اس وقت جب ہم آپ کے ساتھ بات کر رہے ہیں، زمان پارک کی کیفیت بالکل پاکستان تحریک انصاف کی اسی کیفیت آپ کو نظر آتی ہے۔ یہاں پر جو شخصیت کا دبدبہ تھا وہ مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے۔ یہاں پر پارٹی کی جو پریزنس تھی وہ مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے۔ جو گیٹس ہیں اس کے اوپر ریاست کے لوگ تعینات ہیں۔ یہاں پر آپ کو این او سی صرف آفیشیل سے لینا پڑتا ہے جب آپ نے فلمنگ کرنی ہے، اور وہ بھی بڑے اسکوائر میں کیجول ہیں۔ یہ تمام معاملات پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کے اتار کی طرف نشاندہی کرتے ہیں۔ جب لیڈران یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہت طاقتور ہیں، وہ اپنی رہائش گاہوں کو مکمل طور پر محلات میں تبدیل کر دیتے ہیں اور بادشاہ سلامت کی سی کیفیت اختیار کر لیتے ہیں۔ لیکن جب ان کے برج الٹائے جاتے ہیں تو پھر وہ اسی کیفیت میں چلے جاتے ہیں جس کیفیت میں بہادر شاہ ظفر تھا، یا جس کیفیت میں الطاف حسین کے جانے کے بعد 9-0 تھا۔ اب 9-0 کا جو استعارہ ہے وہ استعمال کرتے ہوئے تھوڑا سا ہمیں احتیاط کرنی پڑتی ہے، کیونکہ 9-0 کو گرد جس طرح میں نے پہلے بتایا وہ فسادات نہیں ہوئے جو فسادات جہاں پر سے باقاعدہ پلان کیے گئے۔ آنے والے دنوں میں زمان پارک مزید اہمیت اختیار کرے گا۔ عمران خان کے خلاف جو مقدمات بنے ہیں وہ مقدمات کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچیں گے۔ زمان پارک میں عمران خان کی رہائش گاہ پر چھاپا پڑ چکا ہے، یہاں پہ تلاشی لی جا چکی ہے، لیکن وہ بڑی فرینڈلی قسم کی تلاشی تھی، اس قسم کی تلاشی جس کے اندر عمران خان کے پاس یہ سہولت میسر تھی کہ وہ تمام میڈیا کے لوگوں کو دعوت دیں۔ اب جب پولیس فورس تلاشی لے گی تو وہ اس قسم کی تلاشی نہیں ہوگی۔ بہت سارے ایسے لوگ جس میں ان کا اپنا بھانجا بھی موجود ہے، حسان نیازی، اور اس کی ویڈیو ایویڈنس بھی موجود ہے کہ وہ 9 مئی کے واقعات میں کیسے ملوث تھا اور اس کے بعد کس قسم کی وہ تقاریر کرتا رہا۔ اس کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ بھی کہیں اندر ہی چھپا ہوا ہے۔ عمران خان کا تمام فیملی کا نیٹ ورک یہاں پر موجود ہے۔ تو جب چھاپے پڑیں گے، مقدمات کے فیصلے ہوں گے اور گرفتاریاں ہوں گی، تو یہاں پر آپ کو پھر ایک اور قسم کا ہنگامہ نظر آئے گا۔ یہ ہنگامہ اس سے بالکل مختلف ہوگا جو 9 مئی سے پہلے تھا۔ تو زمان پارک پر کھڑے ہو کر آپ کو احساس ہوتا ہے کہ کیسے سیاسی جماعتیں اپنی قیادت کی بھیانک غلطیوں کی قیمت چکاتی ہیں۔ اور اگر آپ نے کسی سیاسی جماعت کے کلچر کو جاننا ہو تو اس کی لیڈران کی رہائش گاہوں کی طرف ضرور توجہ دیجیے۔ اگر آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے اٹھان کی طرف جانا تھا تو زمان پارک کے پہلے والے ویڈیوز پر توجہ دیجیے۔ اگر آپ نے پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ کیفیت کے اوپر آنا ہے تو زمان پارک کے ان ویڈیوز کے اوپر توجہ دیجیے۔ یہ ویڈیوز ایسے نہ ہوتے اور پہلے والے ویڈیوز چلتے رہتے، ہمیں یہاں پر پھر بھی پاکستان تحریک انصاف سے این او سی لینا پڑتا۔ عین ممکن ہے کہ یہاں پر اگر ہم رپورٹنگ کر رہے ہوتے تو گزرتے ہوئے لوگ
प्रोवोक उनको किया जाता और वो कैमरों को तोड़ते रहे। ऐसे वाक़यात हुए, कैमरे तोड़े, रिपोर्टर्स को मार लगाई गई। अगर 9 मई का वाक़या ना होता, 9 मई के वाक़े ने और उसके बाद इमरान खान ने जिस किस्म का रवैया अपनाया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी उठान को अरेस्ट कर दिया, उसके पार्टी स्ट्रक्चर को तहस नहस कर दिया। इमरान खान ने अपनी रिहाइशगाह को महफूज बनाने के लिए रियासती सिंबल्स को उखाड़ फेंका। उन्होंने यहाँ पर 9-0 की तर्ज का एक निज़ाम बनाना चाहा और उस निज़ाम में से फिर रियासत के ऊपर कब्ज़ा करने की प्लानिंग का बंदोबस्त किया। ये उनके ख़िलाफ़ मुकदमा है, हकीकत मुकदमे के नताइज के बाद साबित होगी, उनके ख़िलाफ़ मुकदमा है। ये तमाम मुकदमात, ये तमाम एतराज़ात, ये तमाम इल्ज़ामात उनके ऊपर न लगते। लेकिन अगर 9 मई के वाक़यात ना होते तो फिर शायद हम यहाँ पर